अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हमारा मौजू जो है वो ये है कि जो अपना इमरान साहब ने जो शौकत तरीन साहब को फाइनेंस मिनिस्टर लगाया है अगले दौर के लिए, तो इससे क्या तब्दीलियाँ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और क्या चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ये बता दूं कि शौकत तरीन पहली दफ़ा वज़ीर ख़जाना नहीं बने, बल्कि इससे पहले भी वो जरदारी साहब के दौर में भी रहे हैं और एक दो अदवार में और भी रहे हैं। और उस दौर में कोई ख़ास डेवलपमेंट, कोई ख़ास चेंज हमें होती नज़र नहीं आई। अब जहाँ तक शौकत तरीन साहब हैं, उनका बड़ा एक बैकग्राउंड है और वो इससे पहले मुख्तलिफ़ बैंकों में काम कर चुके हैं उनके सदूर के तौर पर, और ज़्यादातर इन्होंने सिटी बैंक में काम किया, बाहर के मुल्कों में भी, और यहाँ भी हबीब बैंक में वो प्रेसिडेंट के तौर पे काम किया। फिर यूनियन बैंक में आए, तो वहाँ प्रेसिडेंट के तौर पे काम किया। और फिर यूनियन बैंक का जब मर्जर हुआ इसके साथ स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के साथ, तो वो उसमें ये शामिल थे और उसमें बहुत सारी बातें ये सामने आई कि उसमें बहुत पैसे का हेर फेर हुआ। बहरहाल वो स्टेट बैंक का इशू है। अब स्टेट बैंक ने उस वक़्त कोई ख़ास एक्शन नहीं लिया उसके ऊपर। उसके बाद फिर ये इन्होंने जो पाक अरब बैंक एक बनाया, और उसमें ये है कि बाद में वो सिल्क बैंक की शक्ल में वजूद में आ गया, और अब ये सिल्क बैंक शौकत तरीन साहब का है। लेकिन अगर हम सिर्फ इसका देखें कि शौकत तरीन साहब सिल्क बैंक को कितना पॉपुलर बना सके या उसको कितना ऊपर लेकर गए, तो हमें इसमें बहुत मायूसी होती है। इसी तरीके से जो हमारे जो एक और मिनिस्टर हैं जो इसमें रहे, फौजी फर्टिलाइज़र में रहे, और उनके मुतल्लिक वो भी वज़ीर ख़जाना रहे इनके शुरू के इमरान साहब की गवर्नमेंट में। उनका भी वहाँ जो रिकॉर्ड था फौजी फर्टिलाइज़र में, वो बड़ा मायूस कुन था। तो बहरहाल ये बातें हैं। अब ये है कि शौकत तरीन जो भी गवर्नमेंट आती है, जैसे हमारे और भी बड़े बड़े स्टेट बैंक के जो रिटायर्ड गवर्नर हैं या दूसरे हैं, वो फ़ौरन उसको ज्वाइन कर लेते हैं। और इसी तरीके से शौकत तरीन साहब भी इस गवर्नमेंट के साथ अटैच रहे और अब वो एज़ फाइनेंस मिनिस्टर सामने आए हैं। पाकिस्तान में जो इश्यूज़ हैं बकौल शौकत तरीन साहब के, वो स्ट्रक्चरल चेंजेस हैं, लेकिन वो कैसे कैसे लाई जाएंगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा, फिर ये है कि इन्फ्लेशन को, वो सीधा सा उनका जवाब ये होता है कि हमें जीडीपी ग्रोथ 6 से ऊपर ले जानी है और इन्फ्लेशन को हमें 8 से नीचे रखना है। ये भी बहुत बड़ा सवाल है, कैसे। अच्छा, इसी तरीके से रेवेन्यू जो है वो 6 या 7 ट्रिलियन पर ले जाना है, वो भी कैसे। तो ये बहुत सारे सवालात हैं जिसका जवाब कम अज़ कम पाकिस्तान में किसी के पास नहीं है। और इस सिलसिले में अगर देखा जाए तो जो दो ज़्यादा हमें रिलायबल आदमी नज़र आते हैं, जैसे पाशा साहब हैं जो बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट हैं, और सुलेमान साहब हैं जो बहुत अच्छे इकोनॉमिस्ट हैं। इनको वज़ीर ख़जाना बनाया जाने का कोई की मंतक बनती है। लेकिन बहरहाल अब ये शौकत तरीन साहब आ गए हैं, और इसके अंदर अब ये जो रेवेन्यू का इशू है कि जी ये तकरीबन 5 या 6 ट्रिलियन पर जाएगा या नहीं जाएगा, इस सिलसिले में आईएमएफ जो है वो उसने तो सीधी सी बात है कि टैक्सेस की बात की है, और ये इलेक्ट्रिक और गैस के चार्जेस बढ़ाने की बात की है, और यही एक रास्ता बनता है इन लोगों के लिए। अब ये तो नहीं हो सकता, अब जैसे ये बजट देंगे हमारे शौकत तरीन साहब, जो तकरीबन 7 से 8 ट्रिलियन के दरमियान होगा, तो उसमें तकरीबन 1.25 से 1.5 ट्रिलियन तो फ़ौज पे जाएगा, और उसके बाद 3 से ऊपर जो है वो हमारा डेट सर्विसिंग के ऊपर जाएगा। तो ये तो सीधा सीधा खर्चा है। अब इसके बाद बाकी आपका 56% जो है वो हमारा सूबों को जाता है। तो इस तरह जो पीछे पीछे कुछ भी नहीं बचता कि गवर्नमेंट अपनी गवर्नमेंट को चला सके या रन कर सके। डेवलपमेंट जो है वो इस साल इन्होंने वैसे भी 500 और 600 बिलियन के दरमियान रखे हैं, जो कोई ख़ास नहीं है।
اسی طریقے سے کرونا اپنی جگہ ایگزسٹ کرتا ہے، جس نے تقریباً جو بزنس ایکٹیویٹیز ہیں ان کو نیچے لے گئے ہیں، اور پھر جو ہمارے ان کے ساتھ جو معاملات چل رہے ہیں مولوی حضرات کے ساتھ اس پر فرانس سے کہ سفیر کو واپس بھیجنے کے، وہ بھی ایک ایشو ہے جس پر ہمارے جو ایک امپریشن ہے آن یورپین کنٹریز وہ اتنا اچھا نہیں جا رہا. تو اس میں ہماری جو ایکسپورٹ تھی وہ زیادہ تر امریکہ، برٹن یا یورپ کو جاتی تھی. اب دیکھیں اس کا کیا حشر ہوتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سلسلے میں مشکلات بہت ہیں. ان امپلائمنٹ بہت بڑھ رہی ہے، تقریباً 2.5 کروڑ کے قریب لوگ ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ انفلیشن جو ہے وہ قابو میں نہیں آ رہا. ابھی آپ دیکھ لیں گھی کی قیمتیں کہاں ہیں، چینی کہاں ہے، آٹا کہاں ہے، اور یہ کھانے پینے کی چیزیں کہاں ہیں. تو ایک عام آدمی جو ہارڈلی 8 سے 10 ہزار یا 10 سے 20 ہزار کماتا ہو اور 6 فیملی ممبرز ہوں، وہ کیسے گزارا کرے گا؟ تو ہمارے یہاں ویسے تو آفیشیلی یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارا 40% ہے جی ڈی پی کا جو اس کو بلو پاورٹی لیول ہے، لیکن دراصل یہ تقریباً 70 اور 80% کے قریب اب پہنچ گیا ہے. تو اس صورتحال میں جو ہمارے یہ شوکت ترین صاحب دیکھیں کیا کرتے ہیں. جہاں تک منسٹری آف فائنانس کی بات ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں کوئی ایکسپرٹس نہیں بیٹھے ہوئے، کیونکہ ایز ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک میرا تقریباً ہر ویک جانا ہوتا تھا منسٹری آف فائنانس میٹنگز کے لیے، اور وہاں پر میں نے دیکھا کہ کوئی کوئی ایکس کمشنر ہے اس کو لگا دیا، کوئی پولیس کا بندہ ہے اس کو منسٹری آف فائنانس میں لگا دیا. تو بمشکل کوئی ایک آدھ آدمی آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر صحیح لگا ہو، ورنہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ بس بیوروکریٹس جو قریب تھے گورنمنٹ کے، ان کو اٹھایا اور لگا دیا. تو اس صورتحال میں وہاں بھی کوئی منسٹری آف فائنانس میں بھی کوئی ایسے ریسرچ سینٹرز نہیں ہیں، نہ کوئی ایسی چیز ہے، نہ ہمارے ملک میں یونیورسٹیز جو ہیں، جو ادارے ہیں، نہ وہ ان سلسلے میں کوئی ریسرچ کر رہے ہیں. تو اس سلسلے میں صرف پاشا صاحب کا نام ذہن میں آتا ہے، سلیمان صاحب کا نام ذہن میں آتا ہے، جو 1-2 یونیورسٹیز سے منسلک ہیں. تو یہ چیزیں ہیں جو اس کو شوکت ترین صاحب اب دیکھیں اپنی ٹیم کیسے تشکیل دیتے ہیں، یہ بھی دیکھنے والی چیز ہوگی. لیکن میرا خیال ہے ان کے پاس آدمی ہوں گے ہی نہیں وہاں، کیونکہ ہمارے پاس ایکسپرٹس جو ہیں وہ بیوروکریٹس میں اس طرح نہیں ہیں. وہ تو بس CSS ایگزام پاس کیا اور آ گئے، لیکن اس کے بعد اسپیشلائزڈ ایریاز کے اندر ان کی ٹریننگ یا ان کی کوئی گروتھ اس طریقے سے نہیں ہوتی. تو یہ صورتحال جو ہے وہ شوکت ترین صاحب کے لیے اور ہم سب کے لیے پاکستان میں جو رہتے ہیں وہ زیادہ خوش کن نہیں ہے. ان کا اپنا جو بیک گراؤنڈ ہے شوکت ترین صاحب کا، ہم اس پہ کوئی خاص تبصرہ یہاں نہیں کریں گے، وہ ہر آدمی کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ بھی کوئی زیادہ خوش کن نہیں ہے. تو اب اس میں یہ ہے کہ یہ باقی رضا صاحب جو گورنر صاحب ہیں اس کو بھی انہوں نے اوکے کیا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک اسٹیٹ بینک جہاں جو لوگ ہیں وہ 18 لاکھ پر منتھ تک تنخواہ لے رہے ہیں، وہاں پر جو صرف چند 100 جو یہ ریٹائرڈ امپلائیز ہیں ان کو وہ انکریمنٹ نہیں دیتے. کیوں یہ اپروچ ہے، یہ ایک مینٹل ان کی اپروچ ہے کہ صاحب یہ سارا پیسہ ہماری جیب میں جانا چاہیے، اور کسی غریب غربا یا جو ضرورت مند ہیں یا جو ریٹائرڈ لوگ ہیں ان کے پاس نہیں جانا چاہیے. تو یہ چیزیں ہیں جو مطلب ہے کہ اسٹیٹ بینک کو بھی جس نے ڈی ٹریک کیا ہوا ہے، اور وہاں بھی ایک پیسے کی دوڑ لگی ہوئی ہے، حکومت میں بھی پیسے کی دوڑ لگی ہوئی ہے. اب دیکھیں اس صورتحال میں شوکت ترین صاحب جو ایک بینک کے مالک بھی ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اور وہ کون سے اقدامات اٹھاتے ہیں جس سے بینکنگ انڈسٹری بھی، کیونکہ ہمارے یہاں ہارڈلی 10% لوگ ہیں جو بینک میں پیسہ رکھتے ہیں، جو ڈپازٹرز ہیں آبادی کا.
تو اس طریقے سے یہ صورتحال کوئی زیادہ خوشکن نہیں ہے، لیکن بہرحال شوکت ترین صاحب آئے ہیں، ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں اور یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ شاید کوئی چینج مستقبل قریب میں لانے میں کامیاب ہوں۔ شکریہ۔